हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। चलिए आइए अब हम नॉवल का पार्ट नंबर 5 स्टार्ट करते हैं। अफांदी हाउस पर इस वक्त परेशानी के बादल छाए हुए थे। हर तरफ बेबसी और इस्तराब की कैफियत थी। आदल और अदील सा परेशानी के आलम में इधर से उधर चक्कर काट रहे थे, जबकि फरद और राहत बेगम खुद परेशानी के आलम में जरीना बी की खिदमत कर रहे थे, जिनका बीपी हाई हो चुका था और नॉर्मल ही नहीं हो रहा था। अली और हादी उनको तसल्ली देने में मगन थे और लड़कियां अपनी कोताही पर रो रही थी कि वो एनी को अपने साथ क्यों न लाए। करीम साहब भी दोपहर के निकले हुए थे मगर लौटे नहीं थे। किसको ढूंढते, वो एनी को या फिर करीम साहब को? अजीब मुश्किल में फंस गए थे वो लोग। कबीर और हदीद अभी तक बाहर इन दोनों को ढूंढ रहे थे मगर कोई सिरा हाथ में नहीं आ रहा था। अजीब वीरानी चाहिए हुई थी जिनको हदी की आवाज ने तोड़ा। क्या जरूरत थी उसको बेचने की जब पता था कि वो कोई ऐसा ही गुल खिलाएगी। हादी, माइंड योर लैंग्वेज, अदिल साहब ने डांटा। क्यों, मैंने गलत किया? कहा क्या? क्या बता, एनी किसी को पसंद करती हो? बस भाई, बहुत हो गया। ये आप भी अच्छी तरह जानते हैं और हम भी कि एनी किसको पसंद करती है। ये बात इससे ढकी छुपी नहीं है, तो बेहतर होगा कि आप उसको इल्जाम ना दे। अली कड़े तेवरू से बोला। एनी के बारे में इतनी नाजेबा बात अली को एक आंख न पाई थी। जब करीम साहब अंदर दाल हुए तो सब उनकी तरफ लपके। कहाँ थे आप बाबा? कितने परेशान थे हम आपके लिए। सब छोड़ो, ये बताओ कि एनी कहाँ है? क्या वो वापस आई? क्या तुम लोगों ने उसको ढूंढा? मिली क्या वो कहाँ है वो? करीम साहब ने परेशानी के हाल में सारे सवालात कर छोड़े। जा ढूंढा उन्हें जाता है जो गुम हो, जो अपनी मर्जी से गए हो वो मिलना नहीं करते। हादी ने तर्ज दिया। क्या क्या बकवास कर रही हो? जबान संभाल कर बात करो। करीम साहब तो तैश में आ गए। हादी तमीज से, क्या तुम भूल गए हो कि बड़ों के सामने कैसे बात करनी है? आदल साहब ने गरजे। करीम साहब को तो किसी तौर पर चैन नहीं आ रहा था। अरमान हॉस्पिटल के कॉरिडोर में सख्त सा खड़ा था। वो यकटक अंदर की जन्म देख रहा था जहाँ उसकी कीमती बताए जान नालियों में जकड़ी हुई थी। क्या इतनी नाकाबिले बर्दाश्त थी उसके साथ एनी की नज़र में कि उसने अरमान से बदला लेने के लिए अपनी जान की परवाह भी ना की। ये सोचते ही अरमान का दिल हुन हुआ और शिद्दत से अपने आप को खत्म कर लेने की हवाइश की। वो तो हर आती जाती सांस की जमानत थी उसकी। उसके बगैर जीने का तस्वर भी नहीं कर सकता था वो। सो रब से उसकी सेहत और लंबी उम्र की दुआ की जब डॉक्टर आता हुआ नजर आया। डॉक्टर कैसी है वो? उसका बहुत ज्यादा खून बह गया है सर से, मगर सिचुएशन इज अंडर कंट्रोल। सर पर पट्टी बांध दी है और हाथ और पाँव जरा से इफेक्ट हुए हैं, बाकी आप मेडिसिन लेकर घर जा सकते हैं। वो यकटक सामने दीवार को घूर रही थी। जब अरमान अंदर दाल हुआ, एन ने उसकी तरफ देखा। जब अरमान को अपनी तरफ होनहार नजर से देखता पाया। तुम्हें जरा भी ख्याल है कि इस हमाकत का नतीजा क्या हो सकता था? अपने बारे में नहीं तो मेरे बारे में ही याद कर लेती। एन ने उसको गौर से देखा तो उसके चेहरे पर फिक्रमंदी और आंखों में आंसू थे जो उसने आज तक अपने लिए सिर्फ करीम सब की आंखों में देखे थे। यानी जितना हैरान होती उतना कम था। कोई दो मुलाकातों में ही किससे मोहब्बत कैसे कर सकता है? उसका जवाब एनी को ढूंढने से नहीं मिला था, लेकिन एनी ने अपने आप को वक्त के धारे पर छोड़ दिया था। अरमान बेचैनी से उसका एक एक हाथ पकड़कर और हर जगह से मुआयना कर रहा था कि कहीं ज्यादा चोट तो नहीं आई। फिर मेडिसिन की लिस्ट देखी और जूस गिलास में डालकर दिया। एनी ने चुपचाप लबू से लगा लिया। इस सहाने के बाद तो वो भी कमजोरी फील कर रही थी। कोई किसी से दो मुलाकातों में ही मोहब्बत कैसे कर सकता है? एनी ने अरमान को देते हुए कर एन अरमान उस बात को सदेबाप जांगा मुस्कुराया। नकाह के दो बोल में बहुत ताकत होती है, मोहब्बत पैदा हो जाती है। लेकिन एनी ने कुछ कहना चाहा मगर अरमान ने उसे खामोश करवा दिया। हमें चलना चाहिए, तुम्हारे घर वाले परेशान हो रहे होंगे। अरमान ने वक्त की तरफ एनी की तवज्जो दिलाई। एनी भी अरमान के सहारे उठ खड़ी हुई। अरमान एक दफा फिर एनी के साथ उसके घर के सामने था। उसे एहतियात से घर से बाहर निकाला। सुबह तुम्हें कॉल करूंगा, किसी चीज की जरूरत हो तो बता देना मुझे, अरमान ने हदायत दी। तुम्हारे पास मेरा नंबर कहाँ से आया? एन ने कड़े तेवरू से पूछा। स्वीटा, जो तुम्हें बीच चौराहे में से उठा सकता है ना, उसके लिए तुम्हारा नंबर हासिल करना कौन सी बड़ी बात है? एन ने उसके बाप पर साथ झटका। उससे पहले किसी भी चीज की उम्मीद की जा सकती थी। उससे पहले कि अरमान एनी को सहारे से अंदर छोड़कर आता कि हदीद की गाड़ी उनके पास आकर रुको, जिसमें से हदीद और कबीर बाहर आए। एनी को उस हाल में देखकर उसकी तरफ लपके। ये कैसे हुआ गुड़िया? हदीद ने एनी को सहारा देते हुए पूछा। उसका दूसरा हाथ कबीर ने पकड़ा। ध्यान रखिएगा मोहतरमा, थोड़ी सी किसकी हुई है, अपने सामने से आती गाड़ी को ना दे सके। अरमान ने तर्ज किया, जिस पर एनी ने गुड़कुस को देखा। बहरहाल अगर बहुत शुक्रिया, हम सुबह से उसके लिए परेशान थे। अंदर आएंगे आप? हदीद ने इलाकियत का फर्ज नभाया। नहीं शुक्रिया, मैं चलता हूँ, उनका ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज। वो सब परेशान हाल थे जब उन्होंने पट्टियों में जकड़ी हुई एनी को हदीद और कबीर के सहारे आता हुआ देखा। सब उसकी तरफ दौड़े चले आए। ये क्या हुआ, कैसे हुआ? सबकी मिलीजुली परेशान आवाजें गूंजी। एनी में खड़े होने की गुंजाइश ना थी, इसलिए कबीर और हदीद ने उसे सहारे से सोफे पर बिठा दिया। हम ठीक है, बस हमारा छोटा सा एक्सीडेंट हो गया था। ये छोटा सा है? करीम साहब ने इसको डांटा। उफ, परेशान क्यों होते हैं बाबा जान? साहब ने उसे डांट पुकार की और बाबा जान ने अलग क्लास ली।
اب تو وہ بیچاری مجرموں کی طرح کٹہرے میں خود کو گرا ہوا محسوس کر رہے تھے۔ جب کبیر نے اس پر رحم کھاتے ہوئے اس کا موبائل فون پکڑا اور کہا کہ اگر آج بھی وہ آدمی مدد نہ کرتا تو شاید بہت بڑا نقصان ہو جاتا۔ علی اسے کمرے میں چھوڑ کر آیا۔ اینی، کیا کوئی ایسی بات ہے جس کا مجھے پتا ہونا چاہیے؟ اس نے محبت سے پوچھا۔ اینی نے غور سے اپنے سے 4 سال بڑا کزن کم بھائی کو دیکھا تھا، جب سب کزن سب سے زیادہ اسے پیار کرتا تھا اور ہر چیز میں اس کی رائے لیتا تھا، اس کی ہر خواہش اس کے کہنے سے پہلے پوری کر دیتا تھا۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ علی نے اسے پوچھا۔ یو آر اے سچ اے بلیسنگ ان مائی لائف، اینی نے چمکتی آنکھوں سے جواب دیا، جس پر علی مسکرا دیا۔ ابھی میں کچھ نہیں کہہ سکتی، لیکن میں وقت آنے پر تمہیں سب بتا دوں گی۔ علی نے جیسے اس کی بات سمجھ کر سر ہلایا، اسے آرام کرنے کی ہدایت دے کر چلا گیا۔ اینی نے اپنا موبائل دیکھا، جہاں ارمان کا میسج جگمگا رہا تھا، مسٹر ہسبینڈ کے نام سے۔ دوائیاں ٹائم پر لینا۔ خروس۔ اینی نے اس کا نام ایڈٹ کر کے مسٹر ہسبینڈ سے کڑوا کیپسول لکھ دیا تھا اور فاتحہ نے مسکراہٹ سجائی، جسے بہت بڑا کارنامہ کر دیا ہو۔ اینی نے بامشکل اٹھ کر وضو کیا اور نماز بیٹھ کر پڑھی۔ کچھ بھی ہو جائے وہ نماز قضا نہیں کرتی تھی، اور پھر اس نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے۔ اے میرے رب، آج جو کچھ بھی ہوا اس میں تیری مصلحت جان کر قبول کرتی ہوں۔ مجھے سیدھا راستہ دکھانا اور ہادی کو میرے دل سے نکال دینا، تاکہ میں اپنے شوہر سے وفا نبھا سکوں۔ حالات جیسے بھی تھے، اینی نے اسے اپنے رب کی رضا سمجھ کر قبول کر لیا تھا، اپنی بہتر زندگی کی دعا مانگے۔ زبیر نے لاکھ اپنے ذہن میں سے اس بڑی پیغام کو جھٹکنا چاہا، مگر جھٹک نہیں پایا۔ وہ احساس اتنا خوشگوار تھا کہ اسے اپنی لپیٹ میں لے لیا ہوا تھا۔ وہ اس احساس کو سمجھنے سے قاصر تھا۔ پہلے بھی وہ کتنی ہی خوبصورت لڑکیوں سے ملا تھا، مگر کسی نے بھی ملنے پر اس کا دل اس طرح سے نہ دھڑکا تھا جس طرح ثانیہ کے لیے دھڑکا تھا۔ آخرکار دل و دماغ کی جنگ میں دل کی جیت ہوئی، اور دل نے اس بات کا اقرار کیا کہ اسے ثانیہ شاہ سے محبت ہے، اور اب اسے ثانیہ کا دل کی بات جاننی تھی۔ ایک نئی صبح کا آغاز ہوا، جس پر ارمان تیزی سے نکلتا ہوا گھر سے باہر نکلنے لگا تھا، جب اس کی ماں نے اس کو پکارا۔ بیٹا، کہاں جا رہی ہو اتنی اجرت میں؟ امی جان، لیٹ ہو رہا ہوں، آفس جاؤں گا۔ بیٹا، ناشتہ تو کر کے جاؤ، سلمہ بیگم نے فکر مندہ لہجے میں کہا۔ امی جان، آفس سے کر لوں گا، اب تو کوئی لڑکی آ ہی جانی چاہیے ارمان کی زندگی میں۔ کیوں بابی؟ بلکہ شاہ نے اپنے لہجے میں چاشنی گھولتے ہوئے کہا۔ صحیح کہہ رہی ہیں آپ باجی، بس بہت ہوا، میں بھی لڑکیاں دیکھنا شروع کرتی ہوں۔ لڑکیاں دیکھنے کی کیا ضرورت ہے جبکہ لڑکی گھر پر موجود ہے؟ بلکہ شاہ نے چال پلوسانہ انداز میں علیشا کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ ارے ہاں، یہ تو میں نے سوچا ہی نہیں ہے۔ بلکہ شاہ اپنی کامیابی پر اندر ہی اندر مسکرائی۔ اب بسات پلٹنے والی تھی، دیکھنا یہ تھا کہ اب بازی کس کے ہاتھ میں جاتی ہے۔ اینی کسلمندی سے اٹھی جب اسے عجیب سا احساس ہوا۔ اس نے سر جھٹکا، وہ واش روم سے فریش ہو کر آئی، جب اچانک کچھ سوچتے ہوئے کیلنڈر کی طرف آئی، جس پر 16 تاریخ چاند سے جگمگا رہی تھی۔ اینی کے چہرے پر تفرات کا پہرا تھا جب اس کی سوچوں میں ہلال اس کے آنے والی کال نے ڈالا۔ فون کڑوے کیپسول کے نام سے جگمگا رہا تھا۔ اینی فون کا گھڑکا جیسے فون کرنے والے کو گھونٹ رہی ہو، اور کال جیس کی۔ کیا ہے؟ پھاڑ کھانے والے انداز میں پوچھا گیا۔ آرام سے بیگم، میں نے تمہاری مارننگ گڈ بنانے کے لیے کال کی ہے۔ کیوں اس دنیا کو الوداع کہہ رہی ہو کیا؟ افسوس، تمہاری یہ خواہش پوری نہیں ہو سکے گی۔ جی ہاں، کیونکہ یہ نیک کام ہم اپنے ہاتھوں سے انجام دیں گے، اینی نے دانت کچھ کچاتے ہوئے کہا، جس پر ارمان کا چھت پر کہکا گونجا۔ فی الحال تو آپ لیفٹ ٹیبل پر دیکھیے میڈم۔ اینی نے چونک کر گردن موڑی تو سفید گلابوں کا گلدستہ جگمگا رہا تھا۔ اس نے فون کان میں دبا کر سفید پھولوں کا گلدستہ ہاتھ میں لیا اور ناک کے قریب کر سونگا۔ یہ ایک فطری عمل تھا۔ اس کی خوشبو سے اینی کا ذہن تر و تازہ ہو گیا، اور ایک دل فریب سے احساس اس کو چھوا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ گلدستے کے درمیان میں ایک چیٹ تھی، جس پر گڈ مارننگ بیٹر ہاف لکھا ہوا تھا۔ مجھے پتا تھا تمہیں ضرور پسند آئیں گے، یہ تمہاری مسکراہٹ سے پتا چل رہا ہے، ارمان نے خوشکن احساس سے کہا۔ اینی نے ہڑبڑا کر ادھر ادھر دیکھا، اسے کیسے پتا چلا کہ ہم مسکرا رہے ہیں؟ فکر مت کرو، میں نے کوئی کیمرہ نہیں لگایا۔ اینی نے فون کو مشکل نظر سے گھورا۔ تمہیں کیسے پتا کہ ہم کیا سوچ رہے ہیں؟ میرا تمہارے دل سے روح کا رشتہ ہے، اسے احساس ہو جاتا ہے کہ کیسے لگے پھول اچھے ہیں۔ اینی نے لہجے کو سرسری بڑھایا، جبکہ اس کو پھول بہت ہی پسند آئے تھے۔ تم نے ہمیں سفید گلاب دیے، جبکہ محبت میں تو صرف سرخ گلاب دیے جاتے ہیں۔ اس کی معصومانہ بات پر مسکرا اٹھا اور کہا، میں تم سے محبت نہیں کرتا۔ اینی ششدر رہ گی، تو کیا وہ سب مزاق تھا؟ میں تم سے محبت نہیں کرتا بلکہ عشق کرتا ہوں۔ اس نے اپنی بات مکمل کی۔ میری نظر میں تم قابل عزت ہو، تم میرے لیے صبح کے سحر کی مانند ہو، تم میرے لیے سفید پاک پاس حوروں کی مانند ہو۔ میں نے اپنے آپ کو دنیا کا سب سے خوش نصیب انسان سمجھتا ہوں، جس کو اس کی نیکیوں کا صلہ دنیا میں دیا گیا ہے۔ مختصر، تمہاری ذات میرے لیے سفید گلاب سی ہے۔ ارمان نے اپنا دل کھول کر رکھ دیا۔ اتنے واضح اور دل فریب اظہار پر اینی کافی دیر تک کھوئی رہی تھی۔ کیا کوئی اسے اس حد تک بھی چاہ سکتا ہے؟ کیا ہادی اسے اتنی عزت دے سکتا تھا؟
जितना मोतबर आज उसे अरमान ने किया था। एनी अपने आप को बुलंद मुकाम पर महसूस कर रही थी। हादी ने उसके साथ क्या किया था, उसकी इज्जत को पैर तले रोंद कर भी उसको जरा भी पछतावा नहीं था। और एक अरमान था जिसने उसे ऊंची मसनद पर बिठा दिया था। इस साथ तशकर से एनी की आंखें नम हो गई थी। कहाँ खो गई? अरमान ने गला खनखार कर एनी को अपनी तरफ मुतवज्जो किया तो एनी ने साथ जुटते बेशक उसने इस मुकद्दस रिश्ते को कबूल कर लिया था, मगर उसका बेबाक अंदाज, हक जताना और सबसे बढ़कर जबरदस्ती शादी पर एनी अरमान से सख्त हार खाती थे। कुछ नहीं, बस तुम्हारा नाम सोच रहे थे। क्या मतलब? तुम्हें मेरा नाम नहीं पता? अरमान जितना हैरान होता उतना कम था। बाकी स्वीटा, क्या तुम्हें मेरा नाम नहीं याद? जैसे कि मुझे याद पड़ता है, अभी कल ही हमारा निकाह हुआ है। अरमान ने मुस्कुराई हैरानी से कहा। एनी उसके तर्ज पर कस कराई गई। जी बिल्कुल नहीं याद, क्योंकि जो आपने हम पर सितम डाया था ना, उसकी वजह से हमारे हवास मुअत्तल हो गए थे और हम किसकी कैद में है उसका नाम भी नहीं जान पाए। आप जरा बताना पसंद करेंगे? एन ने दांत पीसते हुए कहा। अरमान एनी के अंदाज पर जमकर आएगा था। अगर वो शेर था तो एनी सवा शेर थे। इनका जवाब पत्थर से देना अच्छी तरह जानती थी और यह बात अरमान 3 मुलाकातों में समझ गया था। स्वीट हार्ट एनी, अरमान तुम्हारा नाम है। अब सर नेम और मुझसे आज़ादी को तो तुम जन्नत में भी नहीं मिलेगी, क्योंकि हमारा साथ इस जहां से उस जहां तक का है। अरमान ने दिलचस्पी से कहकर उसकी बोलती बंद की और एनी ने तंग आकर फोन काट दिया। उफ। अली और कबीर एनी को नीचे लेकर आए तो एक नया तमाशा उनका मुंतजिर था। हादी जोर जोर से राहत बेगम से बहस कर रहा था। हादी, बस बहुत हो गया। मैं तुम्हें आखिरी बार समझा रही हूँ कि परसों हदीद और मायरा की शादी के साथ साथ तुम्हारा और एनी का भी निकाह होगा और ये फाइनल है। अब मुझसे मजीद बहस मत करो। हादी उनके बात सुनते ही हत्थे से उखड़ गया था। उसने 16 बार आंखों से एनी को देखा और कहा, इस सब फसाद की जड़ तुम ही हो, चली क्यों नहीं जाती तुम? और ये कहते ही हादी तन फन करता हुआ बाहर को निकल गया। अली हादी को घूर कर आ गया था और एनी को अपने साथ बिठाकर नाश्ता करवाया। हादी भाई का तो दिमाग खिसका कर रह गया है। तुम दिल पर मत लो। उसे एनी का दिल बहलाने के लिए कहा, मगर उसे कौन बताता कि एनी उससे कहीं ज्यादा जिल्लत बर्दाश्त कर चुकी है। आज 16 तारीख की रात ही वो नकाबपोश अपनी हाकी घसीटते हुए तंग बहतरी गली से गुजरता हुआ एक बिल्डिंग के सामने खड़ा हो गया था, जो बाहर से नहायत ही जंग आलू थी। वो किस तरह छुप छुपा कर एक खिड़की से अंदर दाखिल हुआ और लोगों की नजर से बचाते हुए राहदार में कैमरे और माइक्रोफोन लगाते हुए गया। उसका काम यही ताकत था। यह इलाका जितना बाहर से सुनसान अंधेरे में डूबा हुआ था, अंदर से इतना ही रंगीनी और रोशनी में डूबा हुआ था, जहाँ कई नवाबजादे और वहशी बुढ़े नस्वालियत का तमाशा देखने आए थे। कोई शराब के नशे में इधर उधर डोल रहा था और कोई उधर। इस नकाबपोश ने एक तहलीक अमेज नजर इंसान पर डाली और अपना काम तमाम करते हुए बाहर के जाना बढ़ा। जहाँ उसने एक शख्स को लड़की ले जाते हुए देखा, उसने आंखें छोटी करके उस शख्स को पहचानने की कोशिश की और अगले ही लम्हे में उसको पहचान चुका था। उसके लबों पर तंजिया मुस्कुराहट ने बसेरा किया जब उसके करीब से 2 हवाजा सिरों की आवाज आई। बल्ला शख्स लगता है जहाँ से लड़कियों को लेके जाता है उन्हें बाइज्जत अपने मुकाम पर पहुंचा देता है। दुनिया में आज भी नेक इंसान बाकी है जो दूसरों की इज्जत करना जानते हैं, मगर ये शख्स यहाँ क्यों आता है? एक ने दूसरे हवाजा सिरा से पूछा। ताकि लड़कियों के माँ बाप की इज्जतें बची रहे। इस नकाबपोश के पास ज्यादा रुकने का टाइम नहीं था, सो उनकी 2-3 बातें सुनते ही तारीख राहदारी में गायब हो गया। रात को एनी बेड पर लेटी हुई नावल पढ़ी थी। आज सुबह से ही अरमान ने 10 मिनट बाद उसकी हैरत दरियाफ्त करके उसकी जान अजाम में कर रखी थी। और सितम तो यह था कि वो एक नंबर ब्लॉक करती तो दूसरे नंबर से का लेता। अगर फोन काटने की धमकी देती तो उसे इसके घर आने की धमकी देता। आखिरकार थक कर एन ने फोन स्विच ऑफ कर दिया था। जब उसे नीचे से ऊंची ऊंची चिल्लाने की आवाजें आई, वो लड़खड़ा कर चीजों का सहारा लेते हुए उठी और कमरे से बाहर निकली। नीचे निगाह गई तो देखा कि आदत साहब हादी पर बरस रहे थे। ये क्या तरीका है? क्या तुम किसी को भी मुंह उठा कर ले आओगे और हम उसको कबूल कर लेंगे? आदत साहब गुस्से से डाले। बाबा आराम से, जिसके बारे में आप बात कर रहे हैं ना, अब बीवी है वो मेरी। हादी ने अपने पीछे खड़ी हुई लड़की को अपने साथ लगाकर कहा, जो अरूसी लिबास में मलबूस थे। यकीनन हादी उसे भी शादी करके आया था। यकीनन हादी उससे अभी शादी करके आया था। राहत बेगम अलग रो रही थी और फरत उन्हें चुप कराने की कोशिश कर रही थी। बाबा जान ने तो खड़ा होना मुनासिब नहीं समझा था और कमरे में बंद हो चुके थे। अदील साहब अलग उसे खश्मगी आंखों से घूरे थे। तुमने आज हमें बाबा जान से नजम लाने के काबिल नहीं छोड़ा। यंग जनरेशन भी सहमी हुई खड़ी थी। हादी चाहे कुछ भी हो जाए, मैं उसे अपनी बहू तस्लीम नहीं करूंगी। राहत बेगम ने रोते हुए कहा, ओ फॉर गॉड सेक मामा, क्या हो गया? आप लोगों को मेरी बात समझने की कोशिश कीजिए। मैं उससे प्यार करता हूँ, एनी से नहीं। और एनी में ऐसी क्या चीज है जो अरीशा में नहीं है? बल्कि एनी को तो ना पहनने ओढ़ने का ढंग है और ना बात करने का तरीका। हर जगह लड़कियों की तरह घूमती रहती है। हादी ने तहजीक अमेज लहजे में कहा, जिस पर अली बिना उठा। हादी भाई, तमीज से बात करें। क्यों तुम्हें
کیوں اتنا برا لگ رہا ہے؟ کیونکہ جس کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں نا وہ بہن ہے میری، اور اس کے لیے مجھے آپ سے بھی بدتمیزی کرنی پڑی تو میں کر جاؤں گا، علی نے بھی باغی لہجے میں کہا، اور اوپر کھڑی اینی نے دکھ سے یہ سب دیکھا۔ اپنی محبت کو کسی اور کا ہوتا ہوا دیکھنا کتنا تکلیف دہ ہوتا ہے یہ اسے آج پتا چلا تھا۔ اس کی آنکھوں کے سامنے وہ آج کسی اور کو دلہن بنائے کھڑا تھا، یہاں اس کے دل سے دھواں اٹھ رہا تھا، جس کی وجہ سے اسے دیکھنے میں مشکل درد پیش آ رہی تھی۔ اس کے لیے یہاں مزید رکنا مشکل ہو رہا تھا۔ اسے اندر کی جانب قدم بڑھا دیا، کمرے میں بند ہو کر وہ اپنے رب کی حضور جھکی تھی، اسے اپنا غم غلط کرنے لگی تھی۔ کافی دیر بعد وہ فریش ہو کر آئی اور اپنے آپ سے عہد باندھا کہ اب وہ ارمان کے علاوہ اپنے دل میں کسی اور کو نہیں سوچے گی۔ ثانیہ ابھی تک کل کی ملاقات کے زیر اثر تھی۔ میں نے تو انہیں سوری بھی نہیں کہا۔ اوف، ثانیہ نے شرمندگی سے آنکھیں میچی۔ کیا سوچتے ہوں گے وہ بھی کہ ارمان کی بہن ایسی ہے؟ ثانیہ نے اپنے سر پر تھپڑ لگاتے ہوئے کہا جب کا فون بلنک ہوا۔ جہاں ان نون نمبر جگمگا رہا تھا، ثانیہ نے کچھ سوچا اور پھر فون اٹھا لیا۔ ہیلو، آگے سے ایک مردانہ آواز گونجی۔ کون؟ ثانیہ نے سہمتے ہوئے پوچھا۔ اس کی آواز سنو تو مل جاتا ہے سکون دل کو، دیکھو تو صحیح میرے درد کا علاج کیسا ہے۔ اس شخص نے بڑھتے ہوئے شعر پڑھا جسے سنتے ہوئے ثانیہ کے اوسان ہتا ہوئے تھے۔ آپ کون بول رہے ہیں؟ ثانیہ نے ڈرتے ہوئے لہجے میں کہا۔ کبھی دیکھی ہے زندگی میں ایسی اذیت تم نے کہ کوئی آپ کہے، پھر تم کہے، پھر تم سے کہے تم کون ہو؟ اس نے مزے سے شعر گنگنایا۔ ثانیہ کی رے سے ہمت بھی جواب دے گی اور اس نے فون سے فون کاٹ دیا۔ دوسری طرف دوبیر فون کاٹنے پر کھلکھلا کر ہنس دیا۔ اتنی جلدی کہاں ثانیہ میڈم، ابھی تو آپ نے میری بے چینیوں کا حساب دینا ہے۔ آج ارحم گھر کا راشن اور سلمہ بیگم کا کہا ہوا سامان لے کر گھر آیا تھا کہ کوئی بڑی زور سے ٹکرایا۔ لڑکی، کیا نیچے آتے ہوئے اپنی آنکھیں کمرے میں چھوڑ آتی ہو؟ ارحم نے سر ہوتی ناک پر ہاتھ رکھتے ہوئے اریبہ کو لتاڑا۔ ہاں، کمرے میں چھوڑ آئی ہوں، مگر تمہاری آنکھیں کہاں چلی گئی؟ اتنی زور سے میری ناک پر لگی ہے۔ وہ ابھی بھی اپنی سرخ ناک کو سلا رہے تھے۔ ہاں، موم کی ہے نا جو ٹوٹ گئی ہے۔ بھائی آپ آ گئے، ثانیہ نے پیچھے سے آتے ہوئے کہا۔ کیا کھانا کھاؤ گے؟ نہیں، میں کھانا کھا کر آیا ہوں، یہ کہتے ہوئے وہ فریش ہونے چلا گیا۔ ثانیہ جو اریبہ کے پیچھے چھت پر آئی تھی اس نے کہا، ارے تمہاری ناک کو کیا ہوا؟ اتنی سرخ کیوں ہو رہی ہے؟ ہونا کیا تھا، تمہارے کمرے میں آنے لگی تھی کہ تمہارا ماؤنٹ ایورسٹ جتنا لمبا بھائی میرے سامنے آ گیا۔ میری نازک سی ناک اسے ٹکرا گئی۔ اریبہ نے آنکھیں گھما کر کہا، ہاں ہاں ہاں، چلو کوئی نہیں، چھوٹے موٹے ٹکراؤ تو محبت کے لیے اچھے ہوتے نا۔ یہ کہہ کر وہ الٹے پاؤں بھاگی، کیونکہ اب اریبہ اس کے پیچھے ننگے پاؤں بھاگی تھی۔ جو بھی تھا اسے اب اس کی خیر نہیں تھی۔ رات کو ہادی اور عریشہ چھت پر کھڑے باتیں کر رہے تھے۔ تمہیں کیا لگتا ہے کہ تمہارے گھر والے مجھے اپنا لیں گے؟ کیوں نہیں، اب تم میری بیوی ہو، تم اس گھر سے کوئی بھی نہیں نکال سکتا۔ عریشہ نے اس کے کندھے پر سر رکھ لیا۔ اگر تمہاری ماما نے تمہاری شادی اینی سے کروا دیں تو اس کی نوبت ہی نہیں آئے گی۔ ہادی کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ ڈبری۔ وہ مجھ سے محبت کرتی ہے، یہ مجھے بھی پتا ہے اور باقی سب کو بھی، مگر میں صرف تم سے محبت کرتا ہوں۔ اس نے تو میرے سامنے اپنی محبت کی بھیک بھی مانگی تھی، مگر میں نے اس کو دھتکار دیا۔ بیچاری بہت روئی، گڑ گڑ آئی، مگر مجھے اس پر رحم نہ آیا کیونکہ وہ ہے ہی اس قابل۔ ہادی کے دل میں اس کے لیے اتنا زہر بڑا ہوا تھا یہ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ لیکن جب سب گھر والے پریشان دیکھیں گے، اداس دیکھیں گے، تو پھر مجھ سے منت کریں گے کہ میں اسے شادی کر لوں، تو تم کیا کرو گے؟ اس لڑکی نے چونک کر پوچھا۔ میں؟ ہادی نے شیطانی کہکا لگایا، اور میں اسے شادی کر لوں گا، مگر اس کی شرط رکھوں گا کہ اس کو اپنانا یا اپنانا میری مرضی ہے۔ مگر تم اسے شادی کیوں کرو گے؟ اس لڑکی نے الجھ کر پوچھا۔ اب کوئی ہاتھ آئی دولت ایسے تو نہیں جانے دے گا نا؟ دادا جان نے اس کے نام بہت ساری جائیداد چھوڑی ہوئی ہے، ٹیکنیکل وہ جائیداد شادی کے بعد اس کے شوہر کی ہوگی، یعنی کہ میری۔ اس طرح ایک تیر سے دو شکار کروں گا میں۔ ہادی اور عریشہ دونوں شیطانی ہنس دیے تھے۔ یہ شیطانی منصوبہ سنتے ہی باہر کھڑے شخص کے پیروں کے نیچے سے زمین نکل گئی۔ اتنی گری ہوئی اور گٹیا سوچ کر اس شخص کا دل کیا کہ وہ ہادی کا منہ توڑ دے۔ وہ بنا چاہ پیدا کیے چپ چاپ واپس چل دیا۔ اسے جلد از جلد کچھ نہ کچھ کرنا تھا۔